पेश है गुड मॉर्निंग J&K। अस्सलाम वालेकुम। गुड मॉर्निंग J&K प्रोग्राम का आज का शुमारा लेके हम हाजिर खिदमत हैं। हमारे लबों पे दिल से निकली हुई वही दुआ कि अल्लाह ताला हमारे सभी नाजरीन को खुश व खुर्रम रखे, सेहत व सलामत रखे। आज मंगलवार है 4 जमीदुल अव्वल 1444 हिजरी मुताबिक 29 नवंबर 2022 और नाजरीन मौसम बदल रहा है और बदलते मौसमों के साथ हमारा बदलना भी लाजमी है। हमारे यहाँ जब मौसमों की हम बात करते हैं, बहार, गर्मा, ख़ज़ां और सरमा, 4 मुख्तलिफ मौसम हैं जो 4 मुख्तलिफ नौइयत से हमारा इस्तेक़बाल करती है और हमें हमेशा इस चीज़ के लिए मजबूर करती है ये मौसम का जो बदलाव है कि हम आहंग हो जाएं मौसम के तकाज़ों के साथ। अभी जब हम ख़ज़ां में ही अभी हम गुज़र रहे हैं, ख़ज़ां के मौसम से ही अभी मौसम सरमा जो है चले कलान के आने में अभी कम व बेश 20-22 दिन बाकी हैं, लेकिन सर्दी की जो लहर है वो शायद थोड़ा जल्दी आ गई, इस बार दस्तक जल्दी दे दी और उसकी वजह से हमारे जो मलबूसात हैं, हमारा जो खान पान है, हमारा जो उठना बैठना है, उस सब में तब्दीली आ गई यकायक और लोग जो हैं काफ़ी ज़्यादा बीमार हो गए मौसम की इस अचानक बदलाव की वजह से। एहतियात की बात हम करें तो बड़ा लाजमी है क्योंकि आज हम देख रहे हैं कि हर जगह, हर घर में जहाँ भी हम अभी जा रहे हैं तो वहाँ पे प्रॉब्लम यही हो रहा है कि किसी को खांसी है, किसी को नज़ला ज़ुकाम है, किसी को फीवर है। तो इन मौसमी तब्दीलियों से बचने की ज़रूरत है और हमें हमेशा एहतमाम करना चाहिए कि हम जब सुबह शाम घर से बाहर निकलें तो अच्छी तरह से मुँह को, सर को ढक के ही बाहर निकले। इस वक्त जब हम स्टूडियो आ रहे थे तो थोड़ा सा कोहरा था। इस वक्त हम बिल्कुल शंकराचार्य पहाड़ी के बिल्कुल दामन से आप तक ये प्रोग्राम पहुंचा रहे हैं। तो शंकराचार्य की जो पहाड़ी है वहाँ तो कुछ सुझाई नहीं दे रहा था, दिखाई नहीं दे रहा था क्योंकि कोहरा इतना छाया हुआ है इस वक्त कि चलना फिरना जो है उस इलाके में काफ़ी मुश्किल है। इसलिए फॉग लाइट्स का इस्तेमाल ज़रूर करें। एक शेर है कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना ताअत के लिए कुछ कम न थे करूबियाँ। तो अल्लाह ताला ने हमारी जो तख्लीक की है, इंसान को बनाया इसीलिए ताकि हम में वो इंसानियत का जज्बा हमेशा अंदर पैदा हो जाए और हम बिल्कुल एक दूसरे की जो मदद है उसके लिए पेश रहें। अभी अगर हम मौसम की बात करें, ठंडी बढ़ गई है तो हमारे जो लोग हैं यहाँ पे कश्मीर की अगर हम बात करें तो हम गर्म मलबूसात की ख़रीदारी में बड़े मशगूल रहते हैं। कुछ लोगों ने पहले ही एहतमाम किया हुआ है, कुछ आजकल कर रहे हैं और कुछ आइंदा दिनों में करेंगे। एक अहम बात की तरफ आपकी तवज्जो मबज़ूल कराना चाहेंगे कि हमने देखा होगा कि हमारी जो अलमारियाँ हैं, वार्डरोब्स हैं, उनमें 2-2, 3-3 साल से पड़े हुए वो गर्म मलबूसात जो हमने कभी इस्तेमाल ही नहीं किए, मगर अस वंद तम तम दरित थनस वंद कंसी दिलस तंद दपान इंसान शायद मा लाग कह। अगर हम नई नई चीज़ें ला रहे हैं, नए नए कपड़े ला रहे हैं, उनकी ख़रीदारी कर रहे हैं तो पुरानी चीज़ों को उस वार्डरोब से निकाल के
کسی کے لیے ہم عطیہ کر سکتے ہیں, خیرات کر سکتے ہیں. ہمارے یہاں آس پاس میں کافی سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی طاقت نہیں ہوتی ہے کہ وہ نئے نئے یہ گرم ملفوظات جو ہیں فیرن وغیرہ باقی ساری چیزیں وہ خریدیں. تو اس لیے ہم پہ لازم ہے کہ ہم ان کا خیال رکھ کے الماری میں ہمارے جو پڑے ہوئے کپڑے ہیں ان کے لیے کھول دیں, وقف کر دیں, اور تاکہ وہ جو اس موسم کی جو یہ تمام پریشانی ہوتی ہے اس سے وہ بچ سکیں. اس سے کیا ہوگا کہ ایک تو ہمارے لیے ایک احسان کا ایک معاملہ ہو جائے گا, اور دوسرا یہ کہ توشے آخرت بھی ہو جائے گا ہمارے لیے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان کا بھی خیال رکھیں جو اس ٹھٹرتی سردی میں بڑی مشکل سے گزارا کر رہے ہیں, اور ان کی ملبوسات کا بھی ہم خاص خیال رکھیں. یہ ہماری گزارش بھی ہے, التماس بھی ہے, آپ اس پہ ضرور غور کریں. آج کے پروگرام میں بھی دو میزبان آپ تک یہ پروگرام پہنچائیں گے. آج میرا ساتھ دیں گی اریبہ الطاف. السلام علیکم. السلام علیکم. جی اریبہ, کیسی ہیں آپ؟ میں بہت صحیح ہوں, آپ کیسے ہیں؟ بس دعا الحمدللہ. ناظرین, آپ سب کو بھی بہت سارا پیار, اور بچوں بزرگوں سب کو میری طرف سے پیار بھرا سلام. امید ہے سب خیر و عافیت سے ہوں گے. دعاؤں کے ساتھ تو جاوید صاحب نے شروعات کر ہی لی ہے, تو بہت بہت خوبصورت بات کے ساتھ ان نے شروعات کی کہ کس طریقے سے جو مشکلیں ہیں اس میں ہمیں ایک دوسرے کا ساتھ دینا چاہیے. اور جو انہوں نے ذکر کیا, جو کپڑے ہم وارڈروب میں رکھتے ہیں جن کا شاید ہم بہت کم استعمال کرتے ہیں, کسی کے کام آ سکتے ہیں. اور میں اس میں ایک اور بات ایڈ کر سکتی ہوں, یہ کہ اگر آپ میں اتنی کیپیسٹی ہے کہ آپ نئے بھی خرید کے کسی کو دے تو اس میں بھی کوئی پرابلم ہونی نہیں چاہیے. آج کے دور میں جہاں ہم سب مشکلیں فیس کرتے ہیں, کیونکہ میری ایک آبزرویشن ہے جاوید صاحب, جو یہ اسکرین ہوتا ہے نا, اس کو ہمیشہ لوگ آبزرو کرتے ہیں ایز سم تھنگ پرفیکٹ. جیسے آپ اور میں بیٹھے, شاید لوگوں کو لگ رہا ہے کہ ہماری زندگی آسان ہے, لیکن ہر کسی کی زندگی میں جو ہے مشکلیں ہے اور آتی رہیں گی. زندگی اسموتھ نہیں جا سکتی ہے. مشکلیں ایک قسم کی دوسری قسم کی ہے, یا جس بھی قسم کی ہے, بڑی ہے چھوٹی ہے جیسی بھی ہے, آتی رہیں گی. لیکن انسان کی ہمت ٹوٹنی نہیں چاہیے. انسان کو کنٹینیوسلی اسے فیس کرنا ہے اور جو ہمت ہے برقرار رکھنی ہے. خیر, وہ کہتے ہیں ہزار برق گرے آندیاں ٹوٹے, لیکن وہ پھول جو ہے کھل کے رہیں گے جنہیں کھلنا ہے. خیر ناظرین, آئی تھنک یہ بات تو آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے. آپ کے پاس بھی بہت سی ایسی چیزیں ہوں گی, ایکسپیرینسز ہوں گے, اور جن سے آپ نے سیکھا بھی ہوگا. ہم بھی سیکھ رہے ہیں. مجھے لگتا ہے موسم کے حوالے سے بات کرتے ہیں اور ٹریفک کے حوالے سے بات کرتے ہیں, جو اپڈیٹس کا آپ انتظار کرتے رہتے ہیں. موسم کی بات کریں تو وادی میں آج موسم خشک رہنے کے ہی امکانات ہے. سری نگر میں دن کا زیادہ سے زیادہ 15 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم 3 ڈگری سیلسیس رہنے کے امکانات ہے. وہیں جموں کی بات کریں تو دن کا زیادہ سے زیادہ 24 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم 11 ڈگری سیلسیس رہنے کے امکانات ہیں. ٹریفک کے حوالے سے بات کریں تو یہ اطلاع ملی ہے آج کی, نیشنل ہائی وے پہ دونوں اطراف سے چھوٹی گاڑیوں کو چلنے کی اجازت دی گئی ہے, اور بڑی گاڑیوں کو نویوگ ٹنل سے جموں کی طرف چلنے کی اجازت دی گئی ہے. اور مغل روڈ اور ایس ایس جی روڈ پہ بھی آج ٹریفک کو چلنے کی اجازت دی گئی ہے. لیکن ہمیشہ کی طرح یہی ریکویسٹ, یہی گزارش آپ سے کہ جب بھی آپ سفر پہ نکلے, ایک بار جو یہ نمبرز آپ کی اسکرین پہ فلیش ہو رہے ہیں ان سے رابطہ ضرور کریں تاکہ آپ کو کوئی مشکل نہ آئے. جی بہت شکریہ اریبہ اس اہم جانکاری کو ہمارے ناظرین تک پہنچانے کے لیے. اور مجھے لگتا ہے کہ تھوڑی سی ٹھنڈ ہے, اور آپ بھی چائے کی جو پیالی رکھی ہوئی ہے ہم نے اس کو نوش کیجئے. ہمارے ناظرین بھی جو چائے اس وقت پی رہے ہوں گے اپنے گرم کمروں میں یا حمام کے اندر پہن رہے ہوں گے, وہ بیٹھے ہوں گے, چائے کی چسکیاں لے رہے ہوں گے. راشدہ اختر کی خوبصورت آواز میں یہ نغمہ آیا چاہتا ہے جو آپ کا موڈ بنائے گا, اور آج کے دن کی خوبصورت شروعات کرتے ہیں اس خوبصورت نغمے سے. اس کے بعد آج کے پروگرام میں آج کے خاص مہمان سے آپ کی ملاقات کرائیں گے. ما
जमीदुल अवल जमीदुल अवल मे कोर ना यूट्यूबस पे क्या हाँ कर डोलमुत मे ये चेक कर जमीदुल अवल ना मे वो जीके पे क्या बस दपान दारा कमी फाड़ूक पन्नी पन वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जैन के और आपने ये खूबसूरत सा नगमा सुना जिससे आपके दिन की शुरुआत हो चुकी है। और आप जो है ये प्रोग्राम यूट्यूब लाइव स्ट्रीमिंग के थ्रू भी देख सकते हैं। 8 बजे से 9 बजे तक बने रहिए हमारे साथ। और आज के इस प्रोग्राम में भी आपके लिए बहुत सारी इंफॉर्मेशन, एंटरटेनमेंट का पूरा पैकेज लेके आए हैं। लेकिन इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम की शुरुआत करें और आप तक वो सारी चीजें जो हम लाए हैं आप तक जो है उसको रखें, एक छोटा सा वक्फा लेंगे। यूं गए और यूं वापस लौटे नाज़रीन। बड़ा दीदी की शॉपिंग के लिए बाहर चलते हैं। बाहर जाने की क्या जरूरत है, गोल्ड ही तो लाना है। गोल्ड के लिए यू आर ज्वेलर्स। यू आर ज्वेलर्स? हाँ ठीक है, चलते हैं।
आज ही पहुंच जाएं युवा ज्वेलर्स, खादी कदर, सराफ कदर। मुल्क का नामवर IVF सेंटर वरदान अमृतसर जालंधर में हजारों बे औलाद जोड़ों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले 2 सालों से वादी कश्मीर में वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश और उनकी डॉक्टरों की टीम की निगरानी में औलाद की खुशी मैसर हुई है। जो सालों से औलाद की खुशी के लिए तरसते थे, तशरीफ लाइए वरदान IVF सेंटर, मगर मलबाग, श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814 021 991। गटि मंजन यी जुन गाश अस रूजन पगहच आश अस रिश्तन बरहब गोड अस पखन कड़हब वाश। सेमटेक सीमेंट्स रिश्तन हिज मजबूत इमारत। नाज़रीन तो वुचान प्रोग्राम गुड मॉर्निंग चेन की पर 2 बजे 9 बजन ताम बरह रास्त टेलीका सपदान DD कशर चैनल पे तो वन सब जो प्रोग्राम वाक़ करना हो तुम मुलाकात साइंस मेहमान शख्सियत से। नाज़रीन युस जन अजुक दौर साइंसी दौर इवान तस्वुर करना। साइंसन सानी जिंदगी पे तूता ज्यादा असर कोर्मुत कि वन तस्वुर हेकान करित कि साइंसी एजादातो बगैर क्या हेको जिंद रूजित या सोन जिंदगी क्या है कि आसान बनित वह यमो चीज़ों बगैर। युस जन यह साइंसी मिजाज, साइंसी तहकीक, साइंसी पत यम जन आलात वगैरह हमेशा वुचान कि यमन हिंद यूजर्स पत यम यूज करान, मगर युस जन सह तहकीकुक माद सह मज कम। हमारे अंदर वो तजस्सुस तो है लेकिन हम उसकी जो भरपाई है वो कर नहीं पा रहे हैं। उस शौक की तशफ़ी हम उस अंदाज से नहीं कर पा रहे हैं जिस चीज़ का तकाजा साइंस हमसे कर रही है। हमारे बच्चों के अंदर साइंसी रुझानात को बढ़ावा देना, साइंसी सोच को पैदा करना, उसकी बाद में पजीराई करना, हम में शायद अभी इस चीज़ की तरफ जो रुझान है वो बहुत कम है। हमें चाहिए कि हम साइंसी मज़ामीन को ना सिर्फ पढ़ें बल्कि हम मुहक्किक बने, रिसर्चर्स बने, ताकि नई नई इजादात जो हैं हमारी तरफ से भी पूरी दुनिया को मिल सके। आज के प्रोग्राम में हमने कोशिश की है एक ऐसे ही उभरते साइंसी फिक्र रखने वाले शख्स को अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है, जिनसे हम बात करके ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये तजस्सुस जो है, साइंसी तजस्सुस जो है, इन्होंने इसको किस तरह से परवान चढ़ाया है और अभी तक की जो ये रिसर्च है, तहकीक है, इसमें ये आज तक क्या कुछ कर पाए हैं। हमारी मुराद आज के हमारे मेहमान से है। आज के हमारे प्रोग्राम में हमारी जीनत बने हैं, बहैसियत मेहमान तशरीफ़ फरमा हैं खुर्शीद अहमद राहतर साहब, जो कि हम कहेंगे कि जम्मू कश्मीर के वाहिद प्लानिटोरियम एक्सपर्ट हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये प्लानिटोरियम एक्सपर्ट क्या है, तो मैं नहीं बताऊंगा, ये आज के हमारे मेहमान ही बताएंगे। हम इस्तकबाल करते हैं खुर्शीद अहमद राहतर साहब का। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तुहन वैसे वन इस्तकबाल प्रोग्रामस मज अमे ब्रोट के वनो तुम तुज ज़ाती जिंदगी मुतलिक प्रेसो गो कर बह अत अकिस कथ वाश रसा कि प्लानिटोरियम एक्सपर्ट कमिस वन। प्लानिटोरियम एक्चुअली वन तथ जाय ये तारक हेको वुचित। अच्छा दोहली ठीक अत ज किस्म अकिस वन फिक्सड प्लानिटोरियम तो बीस वन पोर्टेबल प्लानिटोरियम। सानिस मुल्कस मज मुंबई मन फिक्सड प्लानिटोरियम बिल्कुल वन मुंबई प्लानिटोरियम बिल्कुल तौर गसान दिल्ली मन कोलकाता मन जयपुर मन कपूरथला मन अहमदाबाद मन तो डिपार्टमेंट ऑफ द साइंस एंड टेक्नोलॉजी तुल इनिशिएटिव 2010 मज तमो दोप यम दूर दराज इलाकों पे लुक या बच्चे तम हेकन आसानी सन तोत वत तो तमो कोर NCSM कोलकाता तथ नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस म्यूजियम NCSM बिल्कुल तिमन सो तमो महदा
تو تم موبائل پلانٹیریم بناون یس اکہ جائے پہ بیٚیہِ جائے نِتھ ہیٚکو اتھ ونان أسۍ موبائل پلانٹیریم پورٹیبل پلانٹیریم. بالکل ون طور فکر کہ یم زن تارک وچھنُک یُس زن یہ جاے یتھ تتھ چھِ ونان أسۍ پلانٹیریم ییٚتٮ۪ن زن أسۍ تہٕ اَسہِ مےٚ باسان کٔشیٖرِ منٛز چھِ أسۍ اکھ کہاوت تہِ کہِ تٔمِس ہٲیِکھ دۄہلے تارک أسۍ چھِ مگر نِوان یہِ بیٚکِس سینسس منٛز مگر یُس زن یہِ دۄہلہِ تارک ہاوُن چھُ یہِ چھُ اکھ علم تہِ یتھ منٛز زن أسۍ شُرٮ۪ن یِم زن سکوٗلن منٛز آسان چھِ زیرِ تعلیٖم آسان چھِ تِمن چھِ ہاوان أسۍ یِم تارک یُس زن بالکل تہٕ اتھ پٮ۪ٹھ کرو أسۍ بالکل پوٗرٕ پٲٹھۍ کتھ مگر گۄڈٕ یژھو زانُن کہِ خورشید صٲبُن تعلق کتھ جایہِ سۭتۍ چھُ کیٛازِ اسہِ یِم زن سون پروگرام وٕچھان چھِ وٕنکیٚنس یہِ گُڈ مارنِنٛگ JNK تِمن چھُ آسان بڑٕ تجسُس کہِ اگر پوٚژھ آو تہٕ پوٚژھ کتہِ پٮ۪ٹھ آو تہٕ پٔژھۍ سُنٛد یُس زن یہِ سفر اوس پرنُک لیکھنُک سفر اوس یہِ اوسا أسۍ ونو اتھ انگریٖزی پٲٹھۍ کیک واک اوسا تیوٗتاہ سموٗتھ اوسا کِنہٕ اتھ منٛز تہِ ٲسۍ اتار چڑاو واریاہ تتھ متعلق کٔرۍتو تھوڑا بہت زانکٲری تمہِ پتہٕ کرو أسۍ أزکِس موضوعس پٮ۪ٹھ. میون تعلق چھُ ضلع کۄلگٲمِس سۭتۍ تہٕ ییٚتہِ بہٕ أکِس گامس یتھ ناو چھُ أشمُجی بالکل بڑٕ مشہوٗر گام أشمُجی تہٕ سُہ چھُ اس لیے تہِ مشہوٗر کہِ تتہِ چھِ واریاہ مُفکِر تہٕ واریاہ پروٕنۍ لیکھوٕنۍ دٲنِشور طبقہٕ یُس زن چھُ بالکل تتہِ کٔر مےٚ بیسک تعلیٖم حٲصِل میٹرکس تام پوٚر مےٚ تتہِ پٮ۪ٹھ گوٚوُس بہٕ گورمینٹ بایز ہایر سیکنڈری سکوٗل کۄلگوم تتہِ پٮ۪ٹھ کٔر مےٚ کالیج اننت ناگس منٛز. أشمُجۍ پٮ۪ٹھ کۄلگوم تام کوٗتاہ چھُ؟ أشمُجۍ پٮ۪ٹھ کۄلگوم تام چھُ 6 کِلوٗمیٖٹر. ٹھیٖک گوٚو یہِ وَنو گوٚو مُلحق علاقہٕ نزدیٖک بالکل. تہٕ پتہٕ کوٚر مےٚ کشمیٖر یونیورسٹی منٛز PG فِزِکس 2002 منٛز. ٹھیٖک مگر تمہِ برونٛٹھ اوس مےٚ کالجس دوران أکِس اُستادٕے چھُس بہٕ کنسِڈر کران رہبرٕے چھُس بہٕ کنسِڈر کران یِمن منظوٗر جاوید چھُ ناو تہٕ یِمو کنسپٹ دیُت ہربل گاڈنن ہُنٛد تہِ بالکل بالکل تہٕ یِم سکوٗل پتہٕ سکوٗل آز بناونہٕ چھِ آمٕتۍ ؤنکیٚنس پرٛٮ۪تھ کُنہِ سکوٗلس منٛز چھُ تۄہہِ ہربل گاڈن سُہ چھُ تِہُنٛدُے کنسپٹ تٔمۍ سمکھے مےٚ بہٕ ہسا تہِ اُستادٕے اتھ کالیج دورس دوران تہٕ تِمن اوس تتھ وقتس منٛز یتھ ایسٹرانمی سۭتۍ واریاہ کینٛہہ لگاو تہٕ تتھ وقتس منٛز اوس یہِ چھِ 1998-99 کتھ ضلع اسلام آبادس منٛز یُس اوس ڈپارٹمنٹ آف ساینس اینڈ ٹیکنالوجی ہٕنٛز برانچ اکھ ٲس تتہِ اوس اکھ پرون خستہٕ پلانٹیریم أمۍ جاوید صٲبن منظوٗر صٲبن سمبول سُہ پانہٕ تہٕ پتہٕ ٲسۍ گژھان أسۍ تتھ وقتس منٛز سکوٗلن منٛز تہٕ اتہِ پٮ۪ٹھ بڑے مےٚ دلچسپی یتھ ایسٹرانمی فیٖلڈس سۭتۍ تہٕ پتہٕ کوٚر مےٚ ییٚتہِ PG فِزِکس تہٕ اتہِ تہِ ٲس میٲنۍ سپیشلایزیشن ایسٹرو فِزِکس تہٕ وقتس سۭتۍ سۭتۍ گوٚو 2004 منٛز میلے مےٚ نوکری بہٕ لوٚگُس ڈپارٹمنٹ آف د پُلیٖسس منٛز ایز سب انسپیکٹر تہٕ چوٗنٛکہِ مےٚ اوس لگاو ایجوکیشنس کُنتھ زیادٕ پہمتھ 2010 منٛز کوٚر مےٚ PSC کالفاے تہٕ بہٕ آس واپس یتھ ایجوکیشن فیٖلڈس منٛز. پُلیٖسس منٛز تہِ کٔرٕو مگر نوکری کینٛہس ٹایمس. روٗدُس 5 ؤری 6 رٮ۪تھ روٗدُس پُلیٖسس منٛز بہٕ ہندوٲرِس منٛز روٗدُس بہٕ ڈیوٗٹی ایسپیشلی روٗدُس بہٕ ژوگلس منٛز ژوگُل چھُ اکھ علاقہٕ تتہِ روٗدُس بہٕ تتہِ دِتۍ مےٚ 3.5 ؤری آلموسٹ تہٕ مےٚ میلے بڑٕ رٕتۍ افسر تتہِ یتھ منٛز ڈاکٹر حسیٖب مۄغلہٕ سُنٛد بہٕ ناو کرٕ مینشن رفیٖق احمد ؤکیٖل صٲبُن ناو کرٕ بہٕ مینشن تہٕ یِم واریاہ رٕتۍ افسٲرٕس تتہِ تہِ ٲسۍ تہٕ مطلب یِم پرُن ٲسۍ اینکوریجی کران تہٕ تتہِ پٮ۪ٹھ بہٕ واپس آس تہٕ چوٗنٛکہِ یکُن اوس مےٚ واریاہ لگاو تہٕ 2010 منٛزٕے گوٚوُس بہٕ ییٚمِچ ٹرینِنٛگ کرنہٕ خٲطرٕ NCSM کولکتہ سوزُس بہٕ أکۍ NGO تمہِ ساتہٕ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ یۄس سٹوٗڈنٹس ویلفِیر اننت ناگ چھِ تتھ چھُ غلام محی الدیٖن صٲب چلاوان تِمو کوٚرُس بہٕ پروجیکٹ تہٕ گوٚوُس بہٕ توٚت حظ کٔر مےٚ امِچ ٹرینِنٛگ کہِ ہاو ٹُو ہینڈل اٹ اینڈ ہاو ٹُو شو د سٹارز ٹُو د سٹوٗڈنٹس ان د ڈیٹا تتہِ پٮ۪ٹھ روٗدۍ أسۍ اکراس د لینٛگتھ اینڈ برٛاڈتھ آف د جموں کشمیٖر لگ بگ کم بیش کٔرۍ اَسہِ واریاہ سکوٗل اتھ منٛز کور تہٕ یتھ منٛز أسۍ لۄکٕٹۍ بچہِ یِم 6مہِ پٮ۪ٹھ 6مہِ 7مہِ 8مہِ 9مہِ 10مہِ تِم چھِکھ أسۍ اتھ منٛز نِوان ایٹ اے ٹایم چھِ یہِ کران ایکامڈیٹ 25 to 30 سٹوٗڈنٹس یہِ چھِ کران اَسہِ سُہ آرٹِفِشل وِو پروڈیوٗس سِکایِچ کیازِ تۄہہِ چھُ پتہ یہِ سٹیپ کیازِ آو تُلنہٕ ڈپارٹمنٹ آف ساینس اینڈ ٹیکنالوجی کیازِ تُلہِ سٹیپ وٕنکیٚن چھُ پولوٗشن واریاہ زیادٕ اَسہِ چھُنہٕ سِکے کلیر آسان کینٛہہ تہِ أسۍ چھِنہٕ ہٮ۪کان سٹارز وٕچھِتھ کینٛہہ تہِ
یتھ مز ونکس اخ ٹرم نو کوین دیٹ از کالڈ لائٹ پولوشن یعنی کہ لائٹ لائٹ یہ پولوشن کہ سٹارز ہیکن وچھت کی اگر تھی سرینگرس ونکس نبر نیرو ژیر تو ہیکو نہ سٹارز وچھت کہیں تھی اس لیے بنوک یہ ٹول تمو یتھ مز اندر کن اچان یہ ہو بہو سوے شکل اندر کن پروڈیوس کران تمے کنسلیشنز ہاون تمے سٹارز ہاون اس آسانی سان اس امس بچس ہیکن ہائت امس نشان دہی ان تارکن ہز کران کالچن یم ساتن سہ نبس کن وچان ہیور کن وچان سٹار وچان تتنس پریزنٹ یا اگر تمس پتہ سہ اگر اتن ہیکہ سہ کن ساتن گھان سہ کن تہ مطلب ہیلتھ ریزارٹس کن گھان پہلگام کن تتن اگر نی لگت آسہ تتہ سہ سکے کران بڑ ایزیلی ایڈڈ وچھو تتھ سہ فیسلٹی یا اخ چیز سہ گھان تور چکرس تہ اتی تمس یہ سائنسی مزاج اس کور نا ایکچولی کت کہ سائنسی مزاج سہ پٲدٕ کرنٕچ ضروٗرت تۄہہِ کٔرٕو کتھ یہِ 2010 پٮ۪ٹھ مِلے تۄہہِ 2010 منٛز گٔیِو تُہۍ ٹریننگ کرنہٕ خٲطرٕ تہٕ یہِ کر گوٚو شروٗع اصلی کر آو یہِ کر گوٚو یہِ شروٗع یہِ پروگرام تہٕ اتھ منٛز کِتھ کٔنۍ چھِ گۄڈٕ اُستادن یِوان ٹریننگ دِنہٕ تہٕ پتہٕ کِتھ کٔنۍ چھِ یِوان سٹوٗڈنٹ اتھ منٛز 2010 منٛزٕے گوٚو یہِ شروٗع 2010 منٛز تُل اِنِشیٹِو ڈپارٹمنٹ آف ساینس اینڈ ٹیکنالوجی أسۍ ٲسۍ گۄڈنیُک بیچ تتھ منٛز پتہٕ گوٚو نہٕ تمہِ پتہٕ فٔردَرلی کِہیٖنۍ تہِ تہٕ تمہِ ساتہٕ نِیَکھ أسۍ لگ بگ مختلف سٹیٹو پٮ۪ٹھ ٲسۍ آمٕتۍ اکھ زٕ نفر یِمن تتہِ ٹریننگ دِژ یِم ایجوکیشنس سۭتۍ تعلق ٲسۍ تھاوان تِمو رٔٹ سۄ ٹریننگ تہٕ تِمن کٔرِکھ ہینڈ اوور یِم تتہِ یِم ٹوٗل دے کاسٹ آلموسٹ سم 12 lakh rupees یہِ چھُنہٕ سُہ آرڈِنری ٹوٗل کینٛہہ تہِ تہٕ تتہِ پٮ۪ٹھ أنۍ پتہٕ أسۍ ییٚتہِ مختلف سکولن اچھا مےٚ اوس یہِ بوٗزمُت اَتہِ لداخس یُس زن نیوما چھِ نا نیوماہس منٛز چھِ لگٲوِتھ اکھ سۄ ٹیلیسکوپ ونو یا تتہِ چھُ یُس زن سکاے چھُ بڑٕ کلیر آسان تتھ متعلق ؤنۍتو تھوڑا بہت نیوماہس منٛز چھِ ساروی کھۄتہٕ بٔڑ یۄس ٹیلیسکوپ چھِ سۄ چھِ اَسہِ نیوماہس منٛزٕے سٲنۍ ساروی کھۄتہٕ بٔڑ کِنہٕ مُلکٕچ سانہِ مُلکٕچ ساروی کھۄتہٕ بٔڑ چھےٚ نیوماہس منٛز مُلکٕچ ساروی کھۄتہٕ بٔڑ تتھ چھِ أسۍ میس ونان دیٹ از میجر ایٹماسفیرک سیرنکو ٹیلیسکوپ دا ڈایامیٹر آف دیٹ از 21 meters 21 meters اٹ از دیٹ از اے رِفلیکٹنگ یِمن ٹیلیسکوپن چھِ زٕ قٕسم آسان اکھ ٹیلیسکوپ گٔے رِفریکٹنگ ٹیلیسکوپ یِتھ کٔنۍ یتھ ٹیلیسکوپ پٮ۪ٹھ کٔنۍ چھِ لٔگِتھ پوینٹر اٹ از رِفریکٹنگ یُس یہِ اکھ چھُ بوٚڑ تۄہہِ ڈوم أتھۍ یِوان اٹ از رِفلیکٹنگ اٹ از کالڈ نیوٹونین ٹیلیسکوپ دِس تِتھے کٔنۍ سۄ تتہِ ٹیلیسکوپ چھِ یِمن أسۍ کرو گُزٲرِش پنٕنۍ یِم زن سٲنۍ کیمرا پٔرسن چھِ سجاد صٲب تِمن کرو أسۍ گُزٲرِش کہِ یُس زن یہِ تۄہہِ چھو أنمٕژ سۭتۍ بڑٕ تۄہہِ محنت کٔرمٕژ تۄہہِ آز یِم أنمٕتۍ یور یِم ٹوٗلز أسۍ کرو کٲم پنٕنۍ نہ تُہۍ تھٲیِو پنُن کلام جٲری ناظریٖنن ہاوو تہِ کہِ چھُ یہِ اَسہِ یہِ آ بِلکُل دِس از د ٹیلیسکوپ اتھ چھُ ڈپسونین بیس تہٕ ہیٚرِ چھِ یہِ نیوٹونین ٹیلیسکوپ چھُ آسان رِفلیکٹنگ ٹیلیسکوپ اتھ چھِ مِرر آسان پتہٕ کَنٮ۪تھَنس لٲگِتھ مگر یُس ہیٚرِ کَنٮ۪تھ چھُ اتھ بیاکھ پوینٹر ہٲیِتھ دیٹ از رِفریکٹنگ ٹیلیسکوپ لۄکُٹ اکھ بالکل تہٕ یُس اَسہِ ییٚتہِ چھِ اَتہِ ہینلی منٛز چھِ دیٹ از دِس رِفلیکٹنگ ٹیلیسکوپ تَتہِ چھِ اَمہِ ورٲے تہِ اَسہِ بیاکھ ٹیلیسکوپ تَتھ چھُ ڈایامیٹر 2.1 meter تَتھ أکِس چھِ وَنان ہِمالین چندرا ٹیلیسکوپ چندرا ٹیلیسکوپ تہٕ بیٚیہِ چھِ اَسہِ یہِ اکھ ٹیلیسکوپ گٔے تَتہِ یہِ ؤرٕک لٲجِم 2010 پٮ۪ٹھ کَرٕنۍ تہٕ مگر یہِ چھِ گژھان ہینڈل فرام بینگلور تہٕ ہینلی کیازِ آو چوٗز کرنہٕ ہینلی آو اس لیے چوٗز کرنہٕ تَتہِ چھِ اَسہِ تھرٛوٗ آوُٹ د وِیر یۄس زن یہِ اکھ چھِ یۄس زن یہِ دوٚیِم یہِ چھِ وٕنکیٚنس أسۍ وٕچھان پننِس ٹیلیوجن سکریٖنس پٮ۪ٹھ سٲنۍ ناظریٖن تہِ وٕچھان چھِ یہِ کرٛہُن چھُ یہِ چھُ اتھ چھِ وَنان یُس بیس اَمِچ اتھ چھِ وَنان پروجیکٹر أسۍ پلینٹیریمُک تہٕ یُس یہِ کرٛہُن چھُ دِس کالڈ سٹار فیٖلڈ ایکچُؤلی چھِ أتھۍ پٮ۪ٹھ سٹارز آمٕتۍ پروجیکٹ کرنہٕ أنٛدرٕ کَنۍ چھِ اتھ لایٹ آن گژھان تہٕ تِمے سٹارز چھِ پتہٕ گژھان کاسٹ آن د پلینٹیریم ڈوم ییٚتٮ۪ن ہیٚکن نہٕ گٔژھِتھ تِم سٹارز کاسٹ کینٛہہ تارا منڈل تہِ ٲسۍ وَنان تارا منڈل بالکل یہ بڑا مےٚ اوس اکھ چیٖز ییٚمہِ ساتہٕ راتھ تۄہہِ سۭتۍ کرے فونس پٮ۪ٹھ کتھ تمہِ وِزِ تہِ اوس مےٚ یِہوے اکھ چیٖز ذہنس منٛز تہٕ وٕنکیٚنس ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ پروگرام کران چھِ تہٕ اتھ منٛز تہِ چھُ یِہوے اکھ کتھ چھِ ذہنس منٛز کہِ یہِ تارُکن ہُنٛد یہِ علم زاننہٕ سۭتۍ کیٛاہ فٲیدٕ چھُ اَسہِ یا سٹوٗڈنٹن بالکل بڑٕ اصل سوال پرٛژھوٕ تۄہہِ بیسِکلی یۄس ایسٹرانمی چھِ اٹ از گیٹ وے ٹو آل ساینسز علمِ فلکیات اٹ از گیٹ وے ٹو وۄنۍ ؤنِو تُہۍ کِتھ کٲٹھۍ چھِ گیٹ وے ییٚلہِ أسۍ وَنان چھِ کہِ ییٚمہِ دُنیہُک آغاز کِتھ کٲٹھۍ گوٚو پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ہِنٛزِ زیٚیہِ پٮ۪ٹھ چھُ آسان بِگ بینگ ییٚلہِ أسۍ بِگ بینگُک وَنان چھِ أسۍ چھِ وَنان تَتھ منٛز شروٗع چھِ أسۍ یِتھ کٔنۍ گژھان یہِ تھیوری دِژ 1931 منٛز جارجز لیمِٹیرن
تٔمۍ ووٚن دوٚپُن یہِ ہسا اوس infinitely small mass یُس ہسا infinitely dense اوس یُس infinitely hot اوس أتھۍ ہسا گوٚو explosion ییٚلہِ اَتھ explosion گوٚو اَتہِ ہسا درٛاے energy اَمہِ energy پٮ۪ٹھ ہسا درٛاے پتہٕ اَسہِ اکھ درٛاے لیپٹانٕز بیٚیہِ درٛاے کارکس یِتھُے أسۍ لیپٹانن تہٕ کارکن ہٕنٛز کتھ چھِ کران أسۍ چھِ کران میٹرٕچ کتھ گوٚو میٹر آو وجوٗدس اَمہِ energy پٮ۪ٹھ یِمو لیپٹانو تہٕ کارکو پٮ۪ٹھ بنے اَسہِ ایٹمز بیٚیہِ بنے نیوکلِیانٕز ییٚلہِ اَسہِ نیوکلِیانٕز بنے ایٹمز بنے یُس اَسہِ ایٹمس سۭتۍ یا مالِکیوٗلس سۭتۍ وۄنۍ ڈیٖل کرِ اَمہِ چٮ۪ن کیمِکل پراپرٹیٖز اَسہِ آیہِ کیمسٹری وجوٗدس منٛز اِتھے کٲٹھۍ یُس وۄنۍ موشن اکھ پتہٕ بنے امی پٮ۪ٹھ بنے اتی پٮ۪ٹھ گٔے پتہٕ سٹارز برونٛٹھ کیازِ سانہِ یۄس ایج چھِ سانہِ یونیورس أسۍ چھِ ونان اٹ از 13.7 بلین years ago اَسہِ چھُ وٕنکیٚنس بیس چھُ ہوے بیس چھِ ایسٹرانمی کیازِ بِیانڈ ارتھ ایوری تھنگ to which you are dealing that is related to the astronomy سُہ چھُ astronomy سے اس کرو اس پر ضرور تفصیلاً کات ناظرین ابھی ہمیں رکنا پڑے گا ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے وقفے کے اس پر آئیں گے آپ تک پہنچائیں گے اخبارات کی سرخیاں اور آج کے ہمارے جو مہمان ہیں خورشید احمد راہتر صاحب ان کے ساتھ سلسلہ کلام جاری رہے گا آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جین کے گٹہِ منٛز زن یی زُن گاش اَسہِ روٗزِن پگہٕچ آش أسۍ رِشتن برہو گۄڈ أسۍ پکھن کڑہو واش سیمٹیکس سیمنٹس رشتن ہٕنٛز مضبوط عمارت بڑا دیدی کی شاپنگ کے لیے باہر چلتے ہیں باہر جانے کی کیا ضرورت ہے گولڈ ہی تو لانا ہے گولڈ کے لیے یو آر جیولرز یو آر جیولرز ہاں ٹھیک ہے چلتے ہیں آج ہی پہنچ جائیں یو آر جیولرز کھادی قدر سراف قدر ملک کا نامور آئی وی ایف سینٹر وردان امرتسر جالندھر میں ہزاروں بے اولاد جوڑوں کے گھروں میں اولاد کی خوشی کا چراغ جلانے کے بعد اب پچھلے 2 سالوں سے وادی کشمیر میں وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش اور ان کی ڈاکٹروں کی ٹیم کی نگرانی میں اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے جو سالوں سے اولاد کی خوشی کے لیے ترستے تھے تشریف لائیے وردان آئی وی ایف سینٹر مگر ملباغ سری نگر فار اپوائنٹمنٹ کال 9814021991 کیا آپ شوگر کولیسٹرول اور قبض سے پریشان ہیں؟ آپ کی یہ پریشانی دور کرنے کے لیے ویدانت ہربل لے کر آیا ہے DC99 پریمیم آیورویدک جوس اپنے اور پریوار کی صحت کی بھرپور حفاظت کے لیے خاص کر ڈائبیٹک پیشنٹس استعمال کریں ویدانت کا DC99 جوس یہ جڑ سے روگ مٹائے اور آپ کی شوگر لیول کو ہر وقت کنٹرول میں رکھے گا ویدانت DC99 جوس وادی کے ہر یونانی اسٹور پہ دستیاب ہے فور ٹریڈ انکوائری کال آن 7006949946 سردیوں میں آپ کا گرم ساتھی کمپینین مارک آف ایکسیلنس لائی ہے کشمیر کے سرد موسم کے لیے خصوصی گرم اور دلکش کمپینین تھرملز فار لیڈیز جینٹس اینڈ کڈس کمپینین ٹریک سوٹس کمپینین جیکٹس کمپینین پیور وولن سویٹرز اور بھی کمپینین کی مختلف اقسام وادی کشمیر کے ہر مشہور و معروف اسٹورز پر دستیاب ہے کمپینین مارک آف ایکسیلنس ویلکم بیک ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پروگرام گڈ مارننگ جین کے اور وقت ہو چلا ہے آپ تک اخبارات کی سرخیاں پہنچانے کا لیکن میرے حساب سے جاوید صاحب آپ شروعات کیجیے بہت شکریہ اریبہ بہت بہت شکریہ اور ناظرین یہ پہلا روزنامہ میرے ہاتھ میں اردو روزنامہ اس کی سرخی ہے خشک موسم کے بیچ شبانہ درجہ حرارت میں متواتر گراوٹ وادی میں شدید سردی کی لہر پہلگام میں -4 کپوارہ میں -2.1 اور سری نگر میں -1.8 درج 7 دسمبر تک کسی بڑی موسمی تبدیلی کا کوئی امکان نہیں محکمہ موسمیات جی ناظرین میرے پاس ایک انگریزی اخبار ہے پہلا اور اس پہ جو خبر شائع ہوئی ہے وینشنگ ویٹ لینڈز پرسٹین ہائی گام ویٹ لینڈ آن ورج آف ایکسٹینشن کرٹسی گورنمنٹ اپیتھی انکروچمنٹس سلٹیشن افیکٹ فرجائل ایکو سسٹم ارائیول آف مائگریٹری برڈز ٹو رامسار سائٹ ہٹ جی
ایک اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں، اس کی سرخی ہے 30 برسوں میں پہلی بار سیاحت نے نیا ریکارڈ قائم کیا، رواں برس 1 کروڑ 65 لاکھ سے زائد سیاح جموں کشمیر آئے۔ جی ناظرین، میرے پاس ایک اور انگریزی اخبار اور اس پہ جو سرخی شائع ہوئی ہے، RKFC remains unbeaten as Snow Leopards defeat Churchill Brothers۔ جی ایک اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں، اس کی سرخی ہے 10 ماہ میں آگ کی ہولناک وارداتوں میں 34 افراد کی جان گئی، 1315 ڈھانچے، 237 دکانیں، 26 شاپنگ کمپلیکس، 48 گاڑیاں اور 106 ٹرانسفارمر خاکستر۔ جی ناظرین، ایک اور انگریزی اخبار اور اس پہ جو سرخی شائع ہوئی ہے، CS inaugurates Diamond Jubilee celebrations of RBI جموں۔ جی ایک اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں، اس کی سرخی ہے جموں کشمیر میں وزیر اعظم صحت اسکیم کے تحت 6 لاکھ سے زائد مریضوں کے لیے مفت علاج و معالجے کی سہولیات، حکومت نے ہسپتالوں کو 795 کروڑ روپے ادا کیے، لوگوں کو بلا تاخیر گولڈن کارڈ بنوانے کی اپیل۔ ایک آخری انگریزی اخبار اور اس پہ جو سرخی شائع ہوئی ہے، کرائم برانچ پروبنگ ٹو 21 کرپٹ بیبس پولیٹیشنز۔ جی ایک آخری اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں، اس کی سرخی ہے FIR درج کرنے سے کسی بھی شہری کو مجرم نہیں ٹھہرایا جا سکتا، عدالت عالیہ، ثبوت اور سزا کے بغیر کسی کو سہولیات سے محروم رکھنا انصاف کے منافی۔ یہ آج کے اخبارات کی سرخیاں، اور اب وقت ہو چلا ہے پروگرام میں گڈ مارننگ ایجوکیشن کا۔ ڈاکٹر طارق مرغوب صاحب جو ہے، لیکن جاوید صاحب ایک اور بات ہے کہ آج جو ہے خورشید صاحب کچھ فوٹوگرافس ساتھ لائے۔ اچھا فوٹوگرافس ہیں، تو مجھے لگتا ہے پہلے ناظرین کو وہ دکھاتے ہیں اور اس کے بعد ہم چلتے ہیں مرغوب صاحب کی طرف۔ بالکل جی ضرور، ہم گزارش کرتے ہیں جو ہمارے پینل، ہاں یہ خورشید صاحب یہ بتائیے۔ پلانٹوریم کا نا گیٹ ہے جہاں سے پلانٹوریم میں اندر بچے جا رہے ہیں، اندر جاتے ہیں، یہ اندر جاتے ہیں، ڈوم اندر یہ لگا ہوتا ہے لیکن وہ بچے جا رہے ہیں اندر۔ یہ میں یہاں پہ اندر نا وہاں پہ ڈیلیور کر رہا ہوں، ڈارک روم۔ بالکل ٹھیک، یہ بچے وہاں پہ دیکھ رہے ہیں، لیکن جس وقت فوٹوگراف آتا ہے اس وقت وہ دیکھ نہیں پا رہے کہ لائٹ وہاں آن نہیں ہونی چاہیے۔ اچھا بالکل یہ اندر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اوکے، تو اس کا استعمال ہم صرف اس ایریا میں کر سکتے ہیں؟ بالکل اس کو دیٹ مینس کہ اگر آپ انڈیویجول لیول پہ بھی اس کو ہم لائیں گے، اس پلانیٹوریم کو، ہمیں ایک ڈارک روم ڈوم کریٹ کرنا ہے کہ ہاں ڈارک روم ہم تو ویسے نہیں کر سکتے ہیں، وہ مطلب ڈارک روم ایسا کریٹ کیونکہ یہ ایسا مینوفیکچر کیا گیا ہے۔ اچھا، تو مطلب اٹ کین ناٹ بی آرڈینرلی مینوفیکچرڈ۔ اچھا ٹھیک، یہ چل رہا ہے یہ جو مختلف فوٹوگرافس ہیں، تو اسی حوالے سے کیم ساتھ مشاہدے کران چیم ساتھ منشورن تو ہاوان لیب میں ہے ہماری، جہاں پہ میری پہلی پوسٹنگ تھی گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری کلگام، وہاں کے جو پرنسپل ہیں چاند کرشن، انہوں نے ایک بڑا انیشیٹو اٹھایا تھا، انہوں نے اپنے اسکول میں ایک چھوٹی موٹی ایسٹرونامیکل آبزرویٹری بنائی ہے، یہ میں مینشن کرنا چاہتا ہوں۔ بالکل میرے خیال سے یہ جو ابھی اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ ہے یہی ہے، یہ جو ہے یہ ہندوارہ میں لاسٹ پروگرام تھا ہمیں، یہ والا تھا یہاں اپنے جہاں رہنواری میں ہم نے پروگرام کیا تھا، یہ رہنواری میں یہ ڈوم اس طریقے سے کھڑا ہوتا ہے، یہاں میں رکنا چاہتا ہوں۔ یہ ہمارے وردی ڈائریکٹر صاحب بھی وہاں آئے تھے، یہ محسن الہی صاحب کلگام سے ہیں، تو وہاں پہ بھی ہمارا ایک مطلب ہی از والنٹیئر ڈوئنگ ویری نائس ان دا فیلڈ آف دا سائنس، تو وہاں سپٹ میں یہ پروگرام ہوا تھا۔ یہ سیٹرن یہاں دکھ رہا ہے آپ کو کہ جس طریقے نیچے بالکل یہ ڈے ٹائم ایسٹرونامیکل ایکٹیویٹی ہو رہی ہے کہ جو سولر ایکلپس لاسٹ ٹائم ہو گیا تھا تو اس کو سولر گاگلز کی مدد سے دیکھا جاتا تھا، یہ اس کے فوٹوگرافز تھے۔ یہ ہمارا ایک آؤٹ ریچ پروگرام تھا، اس کے بعد یہ ہماری جو یہ فوٹوگراف دکھا رہا ہے ہمارے کہ لو کاسٹ نو کاسٹ ایکٹیویٹیز میں کس طریقے سے فزکس کو سمجھا جائے گا۔ یہ ظفر صاحب ہیں ہمارے کلگام سے ہی، ان کا بھی تعلق ہے، اس میں سعید اشتیاق صاحب ہیں، یہ پروفیسر ایم اے شاہ صاحب ہیں NIT سے۔ لاسٹ پروگرام جو ہمارا ہو گیا وہ NIT سری نگر میں ہو گیا، وہاں پر جو پروفیسر ایم اے شاہ صاحب ہیں ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ فزکس، تو انہوں نے یہ پروگرام وہاں پہ منعقد کرایا۔ تو آپ کے ساتھ بات چیت کا سلسلہ جاری رہے گا اور ان مختلف فوٹوگرافس کے حوالے سے بھی آپ سے بات کریں گے۔ پہلے ڈاکٹر طارق مرغوب صاحب گڈ مارننگ ایجوکیشن کا آج کا سیگمنٹ لے کر کے خصوصی اور اہم جانکاری آپ تک پہنچائیں گے۔ ناظرین آئیے پہلے دیکھتے ہیں، اس کے بعد آج کے ہمارے مہمان خورشید احمد راہتر صاحب کے ساتھ مزید بات کریں گے۔ گڈ مارننگ، السلام علیکم، آداب۔
आज बात करेंगे स्ट्रेस की। स्ट्रेस देखिए सबको है, स्ट्रेस हर किसी को आता है जिंदगी में। अगर आप एग्जाम दे रहे हैं, रिजल्ट कैसा आएगा, स्ट्रेस है। एग्जाम कैसा आएगा, पेपर कैसा आएगा, स्ट्रेस है। अगर आपने शादी नहीं की है तो स्ट्रेस है, अगर आपने शादी की है तो स्ट्रेस है। अगर आपके बच्चे हैं तो स्ट्रेस है, बच्चे नहीं हैं तो स्ट्रेस है। स्ट्रेस हर जगह है, स्ट्रेस है। लेकिन हमें देखना है अपने लेवल से नीचे, आप नीचे जाएं, बच्चों में भी स्ट्रेस होता है। हम कहते हैं अरे बच्चे तो बेफिक्र होते हैं, बच्चे बेफिक्र नहीं होते, बच्चों पे भी स्ट्रेस अब आजकल और ज्यादा है। उसकी वजह से यह है कि स्ट्रेस मैनेजमेंट की वजह से हमें, क्योंकि उनका रिजल्ट नहीं आएगा, वो ध्यान नहीं दे पाते हैं पढ़ाई में हो या किसी चीज में, मगर हमें उसके लिए कारण देखने पड़ेंगे कि बच्चों में भी स्ट्रेस जब आ जाता है वो किस वजह से आते हैं, बच्चे चिड़चिड़े क्यों हो जाते हैं। उसके लिए मैं आपको दिखाता हूं वो क्या कारण है। वो 10 चीजें अगर हम वो फाइंड आउट कर लें, आप देखेंगे कि वो जो 10 चीजें हैं वो आप देखिएगा वो क्या है। तो स्ट्रेस क्या चीज है कि हमसे जो डिमांड किया जाता है, अगर हम उस पर खड़े नहीं होते, हमारी एबिलिटी उस डिमांड को मीट नहीं करती। तो आजकल मेरी एग्जाम है, मुझे वो चाबी पता नहीं मैंने कहां रखी, अगर नहीं मुझे मिली, ये चीजें दिमाग पे हमेशा स्ट्राइक करते रहती हैं। तो किसी ने कितना खूब कहा है कि अगर आपको वाई वरी, अगर हम बोलेंगे आपको कोई प्रॉब्लम है, नो, सो वाई वरी। आपको कोई प्रॉब्लम है, यस, आप कुछ कर सकते हैं उसके लिए, यस, तो डू इट, वाई वरी। आपको कोई प्रॉब्लम है, आप कहेंगे नो, यस, मगर आप कुछ कर सकते हैं, नहीं। तो भाई आपके पास जो अल्लाह ताला ने जो इख्तियार दिया है उस पर आप क्या बात कीजिए ना। स्ट्रेस के लिए क्या चीजें, ये देखिए ये बच्चे कैसे करेंगे। ये फीलिंग ऑफ इमोशनल और फिजिकल टेंशन होता है जिससे स्ट्रेस बढ़ता है। इमोशनल क्या चीज है, फ्रस्ट्रेटेड, ओवरवेल्मेड, अफ्रेड। और जो फिजिकल है, स्टोमक एक, सरदर्द, ट्रबल स्लीपिंग, रेसिंग हार्ट, ये चीजें सारी ये बच्चों में देखिए क्या सोर्सेज है, क्या चीज है। पहले है पेरेंटल स्ट्रेस, अगर मां बाप आपस में लड़ते रहे या कोई चीज उनमें ये है तो आप देखिए उस वजह से स्ट्रेस आएगा। दूसरा है ठीक है कल का एग्जाम है, इससे स्ट्रेस आएगा। अगर नए स्कूल में जाना है उससे स्ट्रेस है, पता नहीं क्या चलेगा। दोस्त भाइयों के साथ लड़ाई अगर लंबी रही उससे, बुलिंग कोई कर रहा है उससे, अभी जो पेंडेमिक आया था उससे, या कभी छोटा बच्चा घर में पैदा हो जाता वो उसको कहता मुझे इग्नोर कर लिया उन्होंने शायद मुझे, इस वजह से। टीचर कभी कभी उसको लगता है कि मुझे इग्नोर कर रहा है या मेरे ऊपर ज्यादा स्ट्रेस कर रहा है, मुझे ज्यादा जोर दे रहा है, मेरे ऊपर स्ट्रिक्ट है वो टीचर, उस वजह से। या अगर बच्चा ज्यादा ना सोए तो वही वीडियो गेम से खेलता रहे, या रीमैरिज पेरेंट्स करे, खुदा न खास्ता अगर सेपरेशन हो गई है तो उस वजह से। तो कभी कभी या उसकी अपनी शक्ल के बारे में वो सोचता है कि क्या मैं खूबसूरत हूं, लोग मुझे बोलेंगे जैसे बाकियों को बोलते हैं मैं अट्रैक्टिव हूं, या ये 10 कारण हो सकते हैं, इससे ज्यादा भी कारण हो सकते हैं। हमें पहले तो देखना पड़ेगा। देखिए हम डॉक्टर के पास इसलिए जाते हैं कि वो इलाज करे, इलाज के बाद देखिए, वरना हमें तो भी पता है कि पैरासिटामोल से तो सर दर्द दूर होता है, लेकिन वो पैरासिटामोल कुछ नहीं करेगा अगर उसको ब्लड प्रेशर से ये आया होगा, उसकी तो नसें फट जाएंगे खुदा न खास्ता अगर हम कहेंगे। तो पहली चीज है कि हमें वी शुड लोकेट इट आउट कि स्ट्रेस है क्यों। कहीं बच्चे को स्कूल में वो जाना नहीं चाहता, कहीं बुलिंग तो नहीं हो रही, कहीं ये कारण जब हम पहले पकड़ेंगे उसके बाद हमारे पास उसका इलाज आएगा। तो फर्स्ट थिंग इज, ये चाहे पेरेंट्स हो या टीचर्स हो, आप देखिएगा बच्चा स्ट्रेस में गया क्यों, वो ऐसा मूड उसका होगा, वो क्यों चिड़चिड़ापन हो गया, वो क्यों अकेला रहना चाहता है, वो क्यों स्कूल नहीं जाना चाहता। कहीं ये कारण अगर आपने मिला तो सर इलाज फिर आपके पास है, फिर वो टीचर के पास है, क्योंकि ये देखिएगा व्हाट इज द काज बिहाइंड इट। तो वो काज अगर पता चल जाएगा तो हम उसको इलाज भी कर सकेंगे। तो इसीलिए ये होता है कि काउंसलिंग इज मस्ट फॉर एवरी स्कूल। जैसे आ जाते हैं, अब तो कई स्कूल्स ने वो किया है, अडॉप्ट किया हुआ कि काउंसलिंग होनी चाहिए, पेरेंट्स काउंसलिंग, स्टूडेंट्स के लिए साथ भी काउंसलिंग। तो ये पता चल जाएगा, कारण पता चलेगा तो इलाज हो जाएगा। ये चीजें स्कूल में कराई जा सकती है। मैं तभी कहता हूं इंटेलेक्चुअल, सोशल और पर्सनैलिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम में मस्ट, ओवरऑल ग्रूमिंग के लिए बच्चे के लिए ये बहुत जरूरी है। आज आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग J&K और मुझे दे दीजिए इजाजत। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K और बहुत बहुत शुक्रिया तारिक मरगूब साहब का, हमेशा जो ये खूबसूरत इन्फॉर्मेशन लेके आते हैं और मोटिवेशन लेके आते हैं बच्चों के लिए। और अभी आगे हमारे मेहमान से गुफ्तगू करने जो है जारी रखेंगे, उससे पहले एक छोटा सा प्रोमो है। आप जानते हैं हमारे कश्मीर में जो है टैलेंट भरपूर भरा हुआ है बच्चों में, उसमें से एक ये भी टैलेंट है कि एक खूबसूरत आवाज़ के साथ नवाजा गया है हमारे जो कश्मीर के यूथ है, जो जवान है जी, जम्मू कश्मीर के। और इसलिए ये शो जो स्टार्ट हो रहा है उसका प्रोमो चलते हुए देखते और फिर हमारे आज के मेहमान से गुफ्तगू जारी करेंगे। सिंगिंग स्टार ऑफ J&K आ रहा है DD काशिर पर। जम्मू कश्मीर के उभरते कलाकारों के लिए मौसीकी के आसमान को छूने का एहतिमाम। उम्र की हद 14 साल से 40 साल तक।
फॉर्म भरने की आखिरी तारीख 30 नवंबर 2022 मुकर्रर की गई है। फॉर्म डाउनलोड करने के लिए प्रसार भारती की ऑफिशियल वेबसाइट प्रसार भारती ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर से हासिल किए जा सकते हैं। ऑडिशन के लिए हो जाइए तैयार, बनिए J&K का सिंगिंग स्टार। J&K का सिंगिंग स्टार। और आज हम प्रोग्राम में जो हमारे साथ तशरीफ फरमा है ये हैं J&K के साइंस स्टार हैं, ऐसा कहें हम? नहीं। आप मुझे बताएं खुर्शीद साहब कि ये जो बच्चे हैं आजकल हम देख रहे हैं, जैसा कि मैंने प्रोग्राम के आगाज में ही अर्ज किया कि साइंसी दौर है। हम तस्वुर ही नहीं कर सकते हैं कि किसी चीज़ से साइंस का अगर हम वजूद निकालेंगे बाहर तो वो चीज़ ही ख़त्म हो जाती है। आजकल हम देख रहे हैं कि बच्चे बहुत ज़्यादा लगे हुए होते बिल्कुल चिपक के फ़ोन के साथ। कोई ऐसा तरीका है कि इस फ़ोन को हम साइंसी रुझान के लिए इस्तेमाल करें? मतलब अगर बच्चा देख रहा है 15 मिनट 20 मिनट आधा घंटा, उसकी आंखों के लिए भी मुज़र ना हो, आधा घंटा 1 घंटा मानिए आप वो फ़ोन के साथ लगा रहा, तो ये जो साइंसी रुझान है, ये एस्ट्रोनॉमी जो आप कह रहे हैं, इल्म फल्कियात वगैरह या जस्ट फिजिक्स या कोई और चीज़, तो इस चीज़ को के साथ लाइन अप करने के लिए या उसको इन चीज़ों का रुझान बढ़ाने के लिए फ़ोन का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं हम? क्या कोई ऐसी ऐप है, क्या गूगल में हम ऐसा कुछ कर सकते हैं जिससे उसका जो इंटरेस्ट है इन चीज़ों की तरफ आ जाए? बिल्कुल आपने बजा फरमाया। अगर आप देखेंगे यूट्यूब अगर आप खोलेंगे तो यू विल फाइंड कि नंबर ऑफ जो प्रोग्राम्स हैं जो वहाँ पे अपलोड होते हैं जिन पे फन फील्ड एक्टिविटीज़ होती हैं, साइंस के तई छोटे छोटे एक्सपेरिमेंट्स होते हैं जिनको मतलब बहुत अक्रॉस द वर्ल्ड मतलब एक्सपर्ट्स हैं उनको बना के उस पर अपलोड करते हैं। आप गूगल कीजिए फन फील्ड एक्टिविटीज, यू विल फाइंड नंबर ऑफ द एक्टिविटीज इन फिजिक्स, इन केमिस्ट्री, इन बायो। तो अगर आप बच्चों को उनके तय रागिब कराओगे तो मुझे लगता है उनको बहुत मजा आएगा, क्योंकि हमने जो यहाँ पे जो हम प्रोग्राम करते हैं हम एक टीम के साथ जुड़े हुए हैं जिसका नाम है जम्मू एंड कश्मीर साइंस कम्युनिकेटर्स नेटवर्क, जिसके साथ ही लगभग हमें हर डिस्ट्रिक्ट में है और इसके हमारे सेक्रेटरी है यहाँ पर सईद इश्तियाक साहब। तो हम जब प्रोग्राम्स करते हैं ये एक्चुअली एक सेगमेंट है पॉपुलराइजेशन द एस्ट्रोनॉमी, एक्चुअली हम कर रहे हैं पॉपुलराइजेशन ऑफ द साइंस। उसमें हम ये लो कास्ट नो कास्ट एक्टिविटी के जरिए बच्चों को साइंस समझाते हैं। बिकॉज अगर हम कहें तो ह्यूमन बॉडी से ही साइंस की शुरुआत होता है। साइंस इज प्रेजेंट इन एवरी ऑब्जेक्ट एवरीवेयर। अब ये जो हम लो कास्ट नो कास्ट एक्टिविटीज या डेमोज बनाते हैं उनमें हम साइंस के तमाम प्रिंसिपल्स, लॉज, उसूल बड़े आसान और सरल तरीके से सीख सकते हैं। आप यकीन नहीं करेंगे, मतलब इसके तय मैं आपको कहूंगा सर कि मुझे अक्सर बेशतर फोन आते हैं, पेरेंट्स के फोन आते हैं कि सर हमारा बच्चा सैटर्न देखना चाहता है, हमारा बच्चा जुपिटर देखना चाहता है। उनको बड़ी ना वो मतलब एक क्यूरियोसिटी बड़ी हुई होती है। फिर पेरेंट्स हमें फोन करते हैं तो यूजुअली हम उनको फिर डेट देते हैं कि फलानी जगह पे हमारा प्रोग्राम होने वाला है, आप फलानी प्रोग्राम। लेकिन इससे पहले कि बच्चा जो है, बच्चे को आप जिसके तय रागिब कराओगे, जो इंटरेस्ट आप उसमें डेवलप कराओगे वो उसी के तय, फोन उसको लेना ही लेना है। लेकिन अगर आपको वो साइट्स, वो चैनल्स वहां पे दिखाओगे तो एक तो थोड़ा बहुत, हाँ, क्योंकि फिजिक्स जो है ना, एक्चुअली फिजिक्स इट इज द साइंस विच इज रिलेटेड द नेचर, इट इज एवरीवेयर। तो इसकी मतलब हर को मैं कह रहा हूँ हर कोई, क्योंकि मैंने यहाँ पे टेली क्लासेस दिए थे, तो टेली क्लासेस में भी मैं यहाँ पे वो फन फील्ड एक्टिविटीज दिखाता था। अब ये मैं ही नहीं हूँ, इसके पीछे आज बहुत मतलब लोग लगे हुए हैं। हम जुड़े हुए हैं एच.सी. वर्मा सर के साथ भी, तो उनको मैंने यहाँ भी मदऊ कराया था एक प्रोग्राम में। तो वो आजकल मतलब जो इंडियन एसोसिएशन ऑफ फिजिक्स टीचर्स के उसको भी हेड करते हैं, या उसके बगैर उन्होंने अपना जो रिटायर हो गए हैं रिसेंटली वो आईआईटी कानपुर से, अब सपन है उन्होंने एक जगह पे अपना एक आश्रम बनाया है, वहां पर वो बच्चों को यही फिजिक्स एक्टिविटीज मतलब दिखाते हैं आसान तरीके से, ताकि वो साइंस डेमोज दिखाते हैं ताकि वो साइंस आसानी से समझ सके। आपके ग्रुप के एक साथी थे हैं माशाल्लाह,
जुबैर साहब, हाँ जुबैर अहमद खतलानी साहब जो बांडी मैं गुरेज गया था, तो गुरेज में उन्होंने एक छोटा सा वो उन्होंने मुझे दिखाया ये तारा है, ये मैं आऊँ समझ तूत क्या, बट ही वाज इन्वॉल्वड देयर एज वेल, कैसे ये सब चीज़ों की तरफ हम ये रुझान बढ़ाएं और कैसे हम ये सब चीज़ें करें. ज़ोहर अहमद रथर साहब, खुर्शीद अहमद रथर साहब, खुर्शीद अहमद रथर साहब बहसीत अख तालिब इल्म आज ब्रों 10 वरी, तो बहसीत अख उस्ताद आज तम पत 10 वरी. तह क्या बसान कि युस जन साइंटिफिक टेम्परामेंट बचन मज तुंद वक्त युस जन ओस एज अ स्टूडेंट, अजकन शुरन मज कस बासे तुम फर्क कस अजकन शुरन मज ज्यादा. तथ वजह कि कर मॉडर्न टेक्नोलॉजी गई तम गई ज्यादा चीजन अवेयर. ठीक फोन कर ब्रो यह बनो वो ग्लोबल विलेज. अमरीका मज क्या सानस फोनस पे मौजूद, इंग्लैंडस मज क्या फोनस पे मौजूद. सपोज बच्चस आव नुक टीचर कह पसंद क्या सह कर ब्राउज बह पर फलानी टीचर निश बह कर ऑनलाइन क्लास अटेंड. साइंटिफिक टेम्परमेंट साइंटिफिक एप्टीट्यूड गो डेवलप वारिया ज्यादा. वन सिर्फ जरूरत चैनलाइज करना, अगर जरूरत है तो वो चैनलाइज करना है इनको. तो वो किसका काम है, वो किसकी जिम्मेदारी है और उसका बेड़ा कौन उठाएगा? 90% ऑफ द रोल इज पेरेंट्स जिनको करना है, क्योंकि टीचर के स्कूल में बच्चा होता है आपको 3 या 4 घंटे, ठीक, लेकिन पेरेंट्स के पास ये दिन रात होता है. तो सबसे ज्यादा केयर जो है वो पेरेंट्स को करना है. मैं बह वन तुम एग्जाम्पल पन गरस मज मे फ्रेंड सह तम ओयूब साहब नाव, तो वो बच्चे को नीट की कोचिंग करा रहा था. तो उसने कहा मुझे एक दिन कि बह टीवी वुचान, बह टीवी वुचान, अस वो बच्चे दरवाज अम हाफ त्रोमुत यल ये कुन ये टीवी ध्यान थ दोन मे समझ ना यह ठीक, मैंने टीवी ही बेच डाली. इसने खुद कुर्बानी वहां पे दे दी. जब उसने खुद कुर्बानी दी, बच्चे ने अगले साल नीट कर दिया. अब ये नीट की ही बात नहीं, इससे भी मतलब अलग बाकी एग्जामिनेशन होते हैं, अपने ख्वाब वो कुर्बान करता है. ये दोन लफ्जन मज अमिस मालिस माज दोबारा बे पारुन, यह बच्चे पारान, यह मोल मोज बे एक लट पारान. उनकी भी जर्नी है, उनकी भी जर्नी है. इन लाइट ऑफ हिज एक्सपीरियंसेस यस तमिस रोज मज तम खमी रोज कमी रोज पत दपान कि मेनिस बचस गोस यम चीज रोजन कहें. दैट्स ट्रू. तो सो अगर पेरेंट कॉशियस आस, अगर पेरेंट सेंसिटिव आस, बच्चे गए ऑटोमेटिकली सक्सेसफुल इन लाइफ. बिल्कुल. खुर्शीद साहब, मेरा जहन जो है अभी भी इन टूल्स की तरफ है, इन्होंने ऑक्यूपाई किया है, लेकिन इससे पहले कि मेरा मेन सवाल ये है कि जो ये स्टूडेंट्स है जो इसकी तरफ एस्ट्रोनॉमी की तरफ अट्रैक्ट हुए, जो आपका ये प्रोजेक्ट है, इनके लिए फिर आगे और क्या प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल है? अगर वो जैसे आपने एग्ज़ाम का जिक्र किया था सवेरे, आपने बोला था कोई एग्ज़ाम्स होते हैं, लेकिन उससे पहले मैं जानना चाहूँगी कि जब ये बच्चे इन टूल्स का इस्तेमाल करके ये उस दुनिया को देखते तो क्या रिएक्शन होता है? आपके साथ तो स्टूडेंट शेयर करते होंगे, क्या रिएक्शन होता है? फैसिनेटिंग रिएक्शन होता होगा उनका, और क्या महसूस होता है उनको? आप मतलब मैं सुबह ही कुरान की एक आयत है सूरह इनाम की, शायद 97वीं उसकी आयत है, अल्लाह ताला उसमें फरमाता है कि मे हसा कर आसमान मज तारक पुलिस, यम तुम वत हायनो जमीनस पे तो समंदरस मज अनगटिस मज. अगर मैं तुम अत माने कर पे बहुत तुज कथ कुन अल्लाह ताला अख तारुक अख थोमुत आसमानस मज पोल स्टार. गाश तारुक वन ना गाश तारुक बदल गाश तारुक एक्चुअली वन कर गाश तारुक यूज वीनस खतर. वीनस बेसिकली सुबह तक मॉर्निंग स्टार तवन इवनिंग स्टार तवन. अस प्लेनेट सह तारुक कह अलबत्ता तक साइज ज्यादा पम बोड़. पोल स्टार सह तारुक इस पन पोजिशन असान चेंज कर कह. ठीक. सह अल्लाह ताला थोमुत पे स्टैटिक. सह स्टैटिक एक्सिस ऑन द अर्थ. ये सह लोकेट कर नार्थ लगन पता, ये नार्थ लग पता लग साउथ पता, ये साउथ लग पता लग ईस्ट पता लग वेस्ट पता, लगो पन्ने डायरेक्शन लगो वो हेको आसानी सान वो वत हाउ वन तारकस ठीक ना. तो
तो क्या वन यही फैसिनेशन इन स्टूडेंट्स का बच्चन हिंस क्या रिएक्शन छ आसान सब तो दुनिया में निवायम स्ट्रांग लेजर्स छ आसान यम से पॉइंट करन तिम छ वारे ना तत 3-4 किलोमीटर्स रेंज अच्छा ये पॉइंट करन टूवर्ड्स द यहां से गो फलनी तार मतलब जबरदस्त रिएक्शन आती है। हाँ यही है, मतलब हम आजकल आपको आप देख सकते हैं इससे कहीं में जुपिटर देख सकते हैं, सैटर्न देख सकते हैं, जिस मार्स देख सकते हैं, ये 3 प्लैनेट्स आते हैं शाम से ही। इनमें सबसे बड़ा जो आपको तारा दिखेगा, आप तारा ही कहेंगे उसको, वो होता है जुपिटर। फिर जब जुपिटर हम इसके टेलीस्कोप की मदद से देखते हैं तो उसकी 4 मून्स भी हमको नजर आती हैं। उसकी जो 4 जुपिटर से 4 जोन यम थ्रो तथ मन आयो यूरोपस गाइनामाइड तो कैलिस्टो अत वारिया ज्यादा मून अत मोर देन 65 मून्स, मगर यम 4 यम 4 करे गोडनेथ डिस्कवर गैलिलियम तथ जमानस में तथ जमानस बेल यम साथ ये टेलीस्कोप कहीं तमिस सिंपली सर रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप जी टेलीस्कोप नो टेलीस्कोप बनम गैलिलियो गैलिलियो मुवज्जिद बनाम बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा अख चीज वनहो अस कि गैलिलियोन कत्या 100 वरी ब्रोट कोर्मुत यिथ एक्सपेरिमेंट्स 100-300 वरी ब्रोट तत पे वुन तामत अगर पन्ने यम जन यह इलाक अगर अमिच कत करो तो क्या वजह रूद कि यह जन यह फिजिक्स या एस्ट्रोनॉमी यह गई तीस ज्यादा डेवलप की ये अंदाज यम अनुमान गन गस वजूहत क्या रूद तो तह क्या बसान यह जन फ्यूचर इन चीजन हुंद यथ पन्निस इलाकस मज या तुह जन पन ग्रुप यह जन तुहद क्या प्लान कि आगे चल के से 2 साल 3 साल 5 साल में क्या आपको लगता है कि कहाँ पे होंगे हम? गोडनेथनस करो गैलिलियो कंपैरिजन करो इस करो गोड वर्ल्ड लेवल पे अगर गैलिलियो तम सात बनो टेलीस्कोप सा रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप, मगर रिसेंटली अस बूझमुत कि नासा सो जेम्स वेब बिल्कुल यस वनकन तमाम मतलब photographs beyond galaxies, beyond this what we call as the galaxies, number of the photographs you are browsing time and again on the mobile phone, yim as galaxy nebula major object planet exoplanet yotanas mechanism watan go ye science ye static ye baran halas रोज में ये मतलब मजन ये वनकस वर्क गसान ये प्रोफेसर नसीर साहब तो ब्या डॉक्टर तबस्सुम तमो रिसेंटली कर्मुत ये मुल्की लेवल पे तक इसका मुल्की क्या सीवी रमन सबन इम साथ इनाम जून उन्होंने फिजिक्स पे ही रिसर्च किया था। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन बात चल रही है यहाँ पर एस्ट्रोनॉमी की, तो मतलब इंडिया की भी अच्छी देन है इसमें एस्ट्रोनॉमी की। तो अगर हम मतलब वैसे कहते हैं कि हम कहते हैं कि कॉन्स्टेलेशंस कहते हैं, तो उसमें एक किस्म कॉन्स्टेलेशन आता है, उनको कहते हैं हम ज़ोडिक कॉन्स्टेलेशंस, जिनमें वो एरीज आता है, बिल्कुल टारस आता है, जिमिनी आता है, विर्गो आता है, वो कॉन्स्टेलेशन वो होती है हमें 12 होती हैं एक्चुअली। वो 12 कॉन्स्टेलेशन जो होते हैं में हर एक कॉन्स्टेलेशन में सन एक मंथ में रहता है, ठीक है। लेकिन इंडिया का एक कंट्रीब्यूशन है, ये वैदिक पीरियड से शुरू होगा, उन्होंने नक्षत्र दिया है। नक्षत्र उन्होंने उनको कहते हैं मून मैनिसंस, तो उनमें क्या मून एक नक्षत्र में एक दिन रहता है, वो 27 से 28 है। अच्छा। तो जो कंट्रीब्यूशन है अरब पीपल का बड़ा कंट्रीब्यूशन है इसमें। जो भी तारा आपको अल से शुरू हो गया है उसको अरब पीपल ने डिस्कवर किया है। तो जैसे मैं यहाँ पे बात करूंगा अल तायर है, अल कैद है, अल ज़ैनब है, बड़ी तार। 1 मिनट है हमारे पास प्रोग्राम में अभी, जस्ट 1 मिनट। फ्यूचर क्या है, आप कहाँ देख रहे हैं कि पिछले अगले 5 साल में 10 साल में जो आपकी कोशिशें हैं, कहाँ आप देख रहे हैं यहाँ के बच्चों को? ये जो साइंटिफिक टेम्परामेंट एस्ट्रोनॉमी के हवाले से मुख्तसरन फ्यूचर तो मुझे बहुत अच्छा नजर आता है, लेकिन एक रिक्वेस्ट है मुझे यहाँ पे, मतलब लगभग हर एक स्टेट में साइंस सेंटर है। हमारे जम्मू कश्मीर में भी साइंस सेंटर होना चाहिए, एक रीजनल साइंस सेंटर,
क्योंकि रीजनल साइंस सेंटर में ये सब चीजें होती हैं और बहुत बड़ी होती हैं और बहुत अच्छी होती हैं। दुआ करते हैं और अरबाब इक़्तिदार से भी गुजारिश करते हैं कि आपकी इस तजवीज़ पे गौर किया जाए ताकि यहाँ के बच्चों में भी ये जो साइंटिफिक टेम्परामेंट है इसको और परवान चढ़ाने में मदद मिलेगी। खुर्शीद अहमद रथर साहब तुहद सठा शुक्रिया प्रोग्रामस मज अस कत करने खातिर ये मुफीद जानकारी सान नाज़रीन तक वातनाने खातिर। और नाज़रीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ जुड़े रहे इस प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK में 8 बजे से लेकर 9 बजे तक। कल भी इंशाल्लाह इसी प्रोग्राम में मुलाकात होगी जिसका नाम है गुड मॉर्निंग JNK। दीजिए मुझे और अरीब अल्ताफ को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।